बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्साबिकून अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसारी वल्लज़ीना अत्तबऊहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ौ अन्हु व अअद्दा लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार खालिदीन फीहा अबदन ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम। बताया कि सबकत कर जाने वाले, आगे बढ़कर काम करने वाले, अव्वलून पहलों में से, मिनल मुहाजिरीन जो बदल के आए, जहन को चेंज करके आए, जो अपने आप को बदल कर आए, वल अंसार और मददगार, मदद करने वाले एक दूसरे, वल्लज़ीना तबअहूम और वो लोग जिन्होंने उनकी इत्तबा की, बी एहसान हुसन कराना अंदाज से, बेहतरीन अंदाज से, रज़ी अल्लाह अन्हुम तो ममलकत इलाहिया उनसे राज़ी हुई, व रज़ौ अन्हु और वो उस ममलकत इलाहिया से राज़ी हो गए, व अअद्दा लहुम जन्नातिन तजरी और उनके लिए तैयार किया खुशहाल रियासतों को, तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार जिनकी मातहती में रवानियाँ रवां दवां थी, जिन खुशहाल रियासतों की मातहत जो है वो खुशहालियाँ रवां थी, खालिदीन फीहा और उसके अंदर वो हमेशा रहने वाले हैं, ज़ालिका फौज़ुल अज़ीम और ये तो बहुत ही बड़ी कामयाबी है। व मिम्मन हौलकुम और उसमें से जो तुम्हारे इर्द गिर्द के माहौल में है, मिनल आराब अराबियों में से जिनको निशान ज़दा किया गया, मुनाफिकून और वो दोगले हैं, वो नफाक के भरे हुए हैं, दो राहें चलने वाले हैं, व मिन अहल मदीना और उसमें से जो जो दारुल हुकूमत की अहलियत रखने वाले हैं, व मिन अहल मदीना और मदीना वो जगह जो दारुल खिलाफा के तौर पर इस्तेमाल होती है, जहाँ पर ज़ाब्ता जो है मुकम्मल तौर पर नफाज हो जाए, उसका मदीना कहते हैं। व मिन अहल मदीना और उसकी अहलियत रखने वाले जो दारुल खिलाफा है, मरद्दु अला निफाक कुछ लोग ऐसे हैं जो नफाक पर, जो मुनाफिकत पर अड़े हुए हैं, ला तालमुहुम ऐसे लोगों को आप नहीं जानते, नहनु नअलमुहुम हम उनको जानते हैं, ममलकत इलाही हम उनके बारे में इल्म रखते हैं, सानुअज़्ज़िबुहुम अनकरीब उनको सज़ा मिलेगी, मर्रतैन दोहरी, सुम्मा युरद्दूना इला अज़ाबिन अज़ीम फिर वो लौटाए जाएंगे एक बड़ी सज़ा की तरफ, व आखरूना और दूसरे लतारफू बिज़ुनूबिहिम जिन्होंने इतराफ़ किया अपनी कोताहियों का, खालतु अमलन सालिहन वो उन्होंने मखलूत अमल किए सालिहा, व आखर सय्या और दूसरे बुरे बुरे और अच्छे ये अमल खलत मलत करके करते रहे, असा अल्लाह करीब है कि ममलकत इलाहिया आई यतूबु अलैहिम कि उनकी तरफ रुजू करे, इन्नल्लाह गफूरुर रहीम यकीनन ममलकत इलाहिया जो है वो तो तहफ़्फ़ुज़ देने वाली बारहमत है, रहमत है, अमाल के नतीजे निकालने वाली। खुज़ मिन अम्वालिहिम सदक़ातिन ऐसे लोगों से उनके मालों से सदका लीजिए, सदका तस्दीक, सदका तस्दीक उन मामलात के हवाले से जो ममलकत इलाहिया की तरफ से अहकाम जारी हैं उनकी तस्दीक लीजिए उनसे, तो ताहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा और फिर उसी के हवाले से उनको शफाफ कीजिए, मुताहिर कीजिए और नशो नुमा दीजिए कि उन्होंने वो तस्दीक जो कर दी है, वो जो भी उनके जिम्मेदारी लगाई गई, जो भी उनके हवाले से उनको कहा गया, उन्होंने तस्दीक कर दी उस बात की जो भी उनको कहा गया, तो ताहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा तो आप उस उनके तस्दीक करने की वजह से, उनके वो मान लेने की वजह से जो भी उनको आर्डर दिया गया उनको मुताहिर कीजिए, शफाफ कीजिए और उनकी नशो नुमा कीजिए, व तुज़क्कीहिम और उनकी नशो नुमा कीजिए बिहा उसी के साथ वो जो उन्होंने अहद कर लिया है, बस सल्ले आ रही और उन पर पश्तीबानी कीजिए, उन पर सल्ले पीछे पीछे चलना, पीछे रहना, उनके पीछे उनकी बैक पर आप रहिए, उनकी पश्तीबानी कीजिए। इन्नस सलाता का यकीनन आपकी पश्तीबानी जो है साकन ना हो उनके लिए बाइस सुकून होगा, वल्लाहु समीउन अलीम और ममलकत इलाहिया तो सुनने वाली और जानने वाली है, सुनती और जानती है ममलकत इलाहिया। अलम यालम क्या वो नहीं जानते, अन्नल्लाह हुवा युकब्बिरु तौबता कि यकीनन ममलकत इलाहिया तो जो पलट आने वाले होते हैं, लौटने वाले होते हैं, उनकी तौबा जो है पलट आने को कबूल करते हैं, अन इबादत ही अपने बंदों के लिए जो उनके महकूम होते हैं, जो उनके करिंदे होते हैं, उनसे अगर कोई कोताही हुई है और वो लौट आए तो वो ममलकत इलाहिया उनकी इस लौट आने को कबूल करती है जो उसके महकूमियत अख्तियार किए हुए होते हैं। वह याखुज़ु सदक़ात और उनसे तस्दीक ली जाती है, उनसे तस्दीक का मामला किया जाता है कि मैं तस्दीक करें इस बात की। वअन्नल्लाह हुवा तव्वाबुर रहीम और यकीनन ममलकत इलाहिया तो वो है जो रजू करने वाली है, रहीम और उनके अमाल के नताइज निकालने वाली है, रहमा जिसका माना तहफ़्फ़ुज़ देना भी है और क्योंकि उनके अमाल के हवाले से है तो ये कि उनके अमाल जो हैं जो जो उन्होंने किए हैं तो उस पर रजू किया ममलकत इलाहिया। वकुल और आप कह दीजिए इमलू फसय्यरल्लाहु अमलकुम कि तुम अमाल करो, ममलकत इलाहिया पास जल्दी देख लेगी तुम्हारे क्या अमाल हैं, व रसूलहु और उसके जो नुमाइंदे हैं, उसके जो भेजे गए हैं, वल मोमिनून और वो जो अमन कायम करने वाले हैं, वो सब के सब फिर वाच करेंगे, देख लेंगे कि जैसे भी उनके अमाल होंगे। वह सतरद्दूना इला आलमिल गैबि व शहादत और अनकरीब ये लौटाए जाएंगे फिर
उस पोशीदा गैब का इल्म रखने वाले की तरफ, उन अदालतों की तरफ कि जो पोशीदा मामला जहाँ पर गए हैं, जो छुपी हुई चीज़ें थी और जो ज़ाहिरी तौर पर उन्होंने काम किए थे, वो सारे के सारे उनके पास उसका इल्म है, तो उस तरफ उनको लौटाया जाएगा। फ़युनब्बिउकुम, बस वो तुमको खबर दे देगा, तुम्हारी खबरें बता देगा, बिमा कुंतुम तामलून, जो भी तुम अमल किया करते थे, जो भी तुम अमल करते थे उसके बारे में तुमको पूरी फिर खबर दे दी जाएगी। व आखरूना मरजिऊना ले अम्रिल्लाह है, और दूसरे वो हैं जो रजू करते हैं ममलकत इलाहिया के हुक्म की तरफ। इम्मा युअज़्ज़िबहुम, कि दूसरे वो जिनका रजू ममलकत इलाहिया की तरफ है। इम्मा युअज़्ज़िबहुम, अगरचे कि वो उनको सजा दे, व इम्मा यतूब, या फिर उनकी तरफ रजू करे, व इम्मा यतूब अलैहिम, या उनकी तरफ फिर वो रजू करे। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और ममलकत इलाहिया तो इल्म वाली बाहिकमत है, लगाम देने वाली है। वल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मस्जिदन ज़रारन, और वो लोग जिन्होंने पाबंद करने वाले अहकामात को नुकसान की बुनियाद पर पकड़ा, नुकसान पहुंचाने के लिए उन्होंने उस पाबंद अहकामात को जो सरनगू करने वाले हैं, सर मस्जिदन उन अहकामात को कहते हैं, उन ज़ाब्तों को कहते हैं जिसके सामने सर तस्लीम खम किया जाए। और वो लोग जिन्होंने सर तस्लीम खम करने वाले अहकामात को नुकसान की बुनियाद पर पकड़ा, ज़रर की बुनियाद पर, वह कफरू, और उन्होंने उसका इनकार किया। वह तफरीकम बैनुल मोमिनीन, और उन्होंने तफरीक पैदा करनी चाहिए अमन कायम करने वालों के माबैन, अमन कायम करने वाले जो अमन कायम करने वाले इदारे थे उनके माबैन उन्होंने तफरीक पैदा करनी चाहिए। वह इरसादन लमन हारबल्लाह व रसूलहू, और ये घात कहे हैं, ये घात लगाते हैं लिमन हारबल्लाह, उसके लिए कि जो ममलकत इलाहिया के खिलाफ ऐलान जंग करे, व रसूलहू, और उसके भेजे गए के साथ, मिन कबल से मा कबल वलयहलिफन्ना, और ये कई हल्फिया के ये कहेंगे इन अरदना इल्लल हुस्न, ये कि उनका तो इरादा बेहतरीन का था, बेहतरीन लाने वाले थे, वो बेहतरीन काम करने का इरादा था उनका तो। वल्लाहु यशहदु, लेकिन ममलकत इलाहिया गवाह है इस पर, इन्नहुम लकाज़िबून, यकीनन ये लोग तो अलबत्ता कोई शक नहीं है इसमें, काज़ब है, झूठ बोल रहे हैं कि ये जो उस सरनगू करने वाले अहकामात को ज़रिए से वो नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, और ये लोगों के उसके लिए जो ममलकत इलाहिया और उसके भेजे गए नुमाइंदे के खिलाफ जंग का इरादा रखते हैं, तो ऐसे लोगों को जो कहते हैं कि हम तो बेहतरी के इरादे से ये कर रहे थे, तो ममलकत इलाहिया ने कह दिया कि देखो ला काज़िबून, ये यकीनन ये तो झूठ बोल रहे हैं। वल्लाहु यशहदु, और ममलकत इलाहिया ने गवाही दे दी कि ये लोग काज़ब है। ला तकुम फ़ीही अबदन, देखो ना क़याम करना इनके मामलात में कभी भी, ला तकुम, ना क़याम करना, फ़ी है इस मामले के अंदर, वो जो किसी सरनगू करने वाले अहकामात के नुकसान पहुँचाने के बारे में जो गामजन है, तो इसके बारे में कभी आप इनके साथ क़याम न करना। ला मस्जिदुन, यकीनन जो सरनगू करने वाले अहकामात हैं, उसी सा अलग तकवा, ये तो तकवे की बुनियाद है, ये तो कवानीन से हम आहंग होने की बुनियाद है। मिन अव्वल यौम, ये पहले दौर से ही, यानी कि पहले दौर के अंदर भी जो सरनगू करने वाले अहकामात होते हैं, वो बुनियाद होती है, असास होती है आइन की, कि उससे हम आहंग हुआ जाए। अव्वला यौम, पहले दौर से ही, पहले दिन से ही हक को, और वो इसका हक रखता है कि वो सरनगू करने वाले अहकामात हक को ये हक रखते हैं आन तकुम फ़ी है, कि ये इसके उसके मामलात के अंदर क़याम किया जाए। फ़ी है रिजालन, उसके मामले में जो रिजाल हैं, जो रिजाल निगरान को कहते हैं, तो उसके मामले में जो निगरान हैं, युहिब्बूना, वो पसंद करते हैं, आई यतहरु, ये कि वो मुताहिर रहें, शफाफ रहें। वल्लाहु युहिब्बुल मुतहहिरीन, और ममलकत इलाहिया तो मुताहिरीन को, शफाफ रहने वालों को पसंद करती है। अफमान अससा बुनियानहु, बस क्या वो जिसकी बुनियाद, जिस इमारत की बुनियाद, अफमान अससा बुनियानहु, कि जिसकी जड़ बुनियाद जो है जिस इमारत की, अलग तकवा, वो कवानीन से हम आहंगी की बुनियाद पर हो, मिनल्लाह, ममलकत इलाहिया की तरफ से, व रिज़वानुन खैरुन, और उसकी रज़ा और बेहतरी। हम मन अससा बुनियानहु, क्या फिर वो उस बुनियाद उस की तरफ हो सकता है, उस इमारत की बुनियाद हो सकता है, अला शफा जरफिन हारिन, ऊपर एक ऐसी किनारे के कि जो गिरने वाली है, फन हारा बेही फी नारे जहन्नम, बस वो उस कैद खाने के अंदर उस, तो बताया गया कि देखो अमन अससा बुनियाना हो के जिस इमारत को वो तामीर करना चाहते हैं, तो उसकी बुनियाद अला शफा, एक किनारे पर है, जरफिन हारा फन हारा बेही, कि जो एक किनारे पर खड़ा है और ले गिरे दूसरे को भी उसके साथ, फिर नारे जहन्नम, जो कैद खाना है उसकी आग की तरफ, उसकी दुश्मनी की आग की तरफ, वो जो कैद खाने के अंदर गर्मी है, शिद्दत है, वो जो आग भड़काई जाएगी, तो उसमें उसको ले गिरे। तो वो ये बुनियाद जो रख रहा है
کہ اپنے جو خواہشات کی بنیاد پر یا اپنے ان احکامات کی بنیاد پر جو ان کے پاس موجود ہیں، تو ایسی عمارت کبھی بھی قائم نہیں رہ سکتی. ایسی عمارت ہمیشہ گرنے والی ہے، وہ دشمنی کی آگ کے اندر اور قید خانے کی آگ کے اندر وہ مبتلا ہونے والی ہے. واللہ لا یہدی قوم الظالمین. اور دیکھو مملکت الہیہ تو نہیں رہنمائی کرتی اس قوم کی ظالمین جو ظلم کرنے والے ہوں. تو ظلم کی بنیاد پر یہ ساری کی ساری عمارت ہوتی ہے ان کی. تو ظلم کی بنیاد پر جو عمارت تعمیر کی جائے، جو اسٹیٹ میں بنائی جائے، تو وہ ظلم کی بنیاد پر کبھی ٹھہر نہیں سکتی ہے. وہ تو اس آگ کے کنارے پر کھڑی ہے کہ جو قید خانے کے اندر ڈال دیے جائیں گے اور اس میں ہمیشہ چلتے رہیں گے. لا یزال بنیانہم. اور ہمیشہ رہے گی ان کی جو بنانے والی عمارت ہے، جس اسٹیٹ کو وہ بنانے چلے ہیں، یہ ہمیشہ رہے گی. الذی بنوا رہبۃ. وہ جو انہوں نے شک و شبہات کی بنیاد پر، جو ریب کی بنیاد پر، یعنی کہ سیدھی نہیں ہے، اس کے اندر ریب ہے، تو ریب کی بنیاد پر جو اسٹیٹ مقرر کی جائے یا اسٹیٹ بنائی جائے، وہ ہمیشہ ان کے اندر خلجان کا باعث رہے گی. ان کے اندر شکوک و شبہات رہیں گے. فی قلوبہم. ان کے مراکز کے اندر جو الٹ پلٹ کیا جا رہے ہیں معاملات، اور اس بنیاد پر جو وہ کوئی عمارت قائم کرنا چاہتے ہیں اسٹیٹ کے حوالے سے، تو وہ ہمیشہ ان کے اندر خلجان کا باعث رہے گی. الا ان تقطع قلوبہم. یہ کہ ان کے مراکز جو ہیں یہ پھٹ جائیں گے، یہ پھٹے ہوئے ہیں. یہ اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوگا، کیونکہ ایسی جو اسٹیٹ بنتی ہے کہ جو شکوک و شبہات کی بنیاد پر اپنی خواہشات پر اور ظلم کرنے کے لیے عوام پر، تو ایسی عمارت جو ہے وہ کبھی پائیدار نہیں ہوتی. اور اس کے بنیاد پر ان کے آپس کے معاملات جو ہیں، آپس کے جو مراکز ہیں، وہ بھی منقطع ہو جاتے ہیں. واللہ علیم حکیم. اور یہ ایک ایسی بات بتائی گئی ہے مملکت الہیہ کی طرف سے کہ علیم حکیم، جو جاننے والا ہے اور حکمت والا ہے، یعنی کہ لگام دینے والا ہے ظالموں کو. تو مملکت الہیہ علیم و حکیم ہے. اور یہ لوگ جو ہیں یہ ریب کی بنیاد پر، شکوک و شبہات کی بنیاد پر ایک ایسی اسٹیٹ کی تعمیر کرنا چاہتی ہیں. ان اللہ اشترا. یقیناً مملکت الہیہ نے سودا کر لیا من المؤمنین. وہ جو امن قائم کرنے والے ہیں ان سے، انفسہم. ان کی اپنی نفسیات کا، ان کی سوچ کا. وہ اموالہم. اور ان کے مال جو ہیں ان کے ساتھ. بأن لہم. یہ کہ ان کے لیے جنہ خوشحال ریاست ہے. یقاتلون فی سبیل اللہ. وہ جنگ کرتے ہیں مملکت الہیہ کے راستے میں. فیقتلون ویقتلون. پس وہ جنگ بھی کرتے ہیں اور جنگ بھی کیے جاتے ہیں. وعدن. اور ان سے وعدہ ہے علیہ اس پر، حقاً حقوق پر مبنی، فی التورات ضابطۂ تورات میں بھی، والانجیل اور ضابطۂ انجیل جو دیا گیا اس میں بھی یہ ان کے ساتھ وعدہ ہے کہ ان کو خوشحال ریاستوں کا وارث بنایا جائے گا. والقرآن. اور اس قرآن میں بھی، قرآن یہ انسانیت ساز جو ضابطہ ہے، اس کے اندر بھی یہی وہ ضابطہ ہے جو انجیل اور تورات کے حوالے سے کہا گیا. تو اس میں بھی یہی تمہارے ساتھ وعدہ ہے. ومن اوفی بعہدہ. اور جس نے پورا کیا اپنے عہد کو، من اللہ مملکت الہیہ کے ساتھ. فاستبشروا. پس ان کو چاہیے خوش ہو جائیں، ببیعکم. وہ جو انہوں نے سودا کر لی ہے، وہ جو انہوں نے خرید و فروخت کر لی ہے. الذی بعتم. وہ جس کا تم نے بیع کر لی ہے، جس کا تم نے خرید و فروخت کر لی ہے، تو اس پر تم کو خوش ہو جانا چاہیے. بہی. اس معاملے میں جو تم نے سودا کر لی ہے مملکت الہیہ سے، کہ تم نے اس کے وعدے کو پورا کرنا ہے. وذالک هو الفوز العظیم. اور یہ جو مذکورہ والا ہے، یہ تو ایک ایسی کامیابی ہے جو بہت ہی بڑی ہے، بہت ہی بڑی کامیابی انہوں نے پالی ہے جنہوں نے یہ سودا کر لیا ہے اس مملکت الہیہ سے. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون العامرون بالمعروف والنہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین. التائبون وہ جو رجوع کرنے والے ہیں، العابدون وہ جو محکومیت اختیار کیے ہوئے ہیں، الحامدون جو حاکمیت کو تسلیم کیے ہوئے ہیں، والسائحون اور وہ جو سیاحت کرتے ہیں ملک کے معاملات کے بارے میں، والراکعون اور وہ آمادہ رہتے ہیں، والساجدون اور یہ سارے تسلیم خم کیے ہوئے ہیں ہر وقت، والآمرون بالمعروف اور وہ حکم کرتے ہیں ان احکامات کا جو اعلانیہ احکامات کے بارے میں حکم کرتے ہیں، وانہون عن المنکر اور وہ منع کرتے ہیں، روکتے ہیں منکرات سے، جن کے اوپر پابندی ہے ان سے وہ روکتے ہیں، والحافظون لحدود اللہ اور وہ حفاظت کرتے ہیں مملکت الہیہ کی حدود کی، مملکت الہیہ کی حد کی بندی کے اندر رہتے ہیں. وبشر المؤمنین. اور خوشخبری ہے ان امن قائم کرنے والوں کے لیے. یعنی کہ یہ وہ سارے کے سارے ادارے ہیں پھر کہ جو ان حوالوں سے آپ کے سامنے رکھ دیے گئے ہیں کہ وہ امن قائم کرنے والے ہوتے ہیں. اور امن قائم کرنے والے کون کون ہوتے ہیں؟ جو مملکت الہیہ کی حدود کی تحفظ کرتے ہیں. اور الحافظون لحدود اللہ. اور اس کے پیچھے بتایا ونہون عن المنکر. اور جن کو روکا گیا جس کام سے، جس آئین کے اندر جس سے منع کیا گیا اس کا تحفظ کرتے ہیں. یعنی کہ یہ ادارے ہیں سارے کے سارے امن قائم کرنے والوں کے لیے
بتا دیا کہ یہ سارے جتنے بھی کام ہیں کہ وہ تائبون ہیں، کہ وہ مطلب کہ رجوع کرتے ہیں اور محکومیت اختیار کرتے ہیں، یہ سارے وہ ادارے ہیں کہ جو اپنے ملک کے تحفظ کے لیے اس کی سیر اس کے آگے پیچھے پھرتے ہیں اور آمادہ رہتے ہیں۔ تو یہ سارے ادارے امن کے ادارے ہیں، اور یہ امن قائم کرنے والے ادارے جو ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے، ان کے لیے بشارت ہے۔ ما کان للنبی، اور نہیں ہے کسی بھی بلند عہدیدار کے لیے، والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو امن قائم کرنے والے ہیں، ان یستغفروا للمشرکین، کہ وہ شراکت کرنے والوں کے لیے کوئی تحفظ طلب کریں۔ شراکت جو کرتے ہیں مملکت الہیہ کے ساتھ، اس کے لیے کسی بلند عہدیدار یا کسی امن قائم کرنے والے کے یہ جائز نہیں ہے، ان کے اوپر پابندی ہے کہ وہ شراکت جو کرنے والے ہیں ان کے لیے کوئی تحفظ چاہیں۔ ولو کانا ابل قربا، اگرچہ کہ ان کے قرابت داری کیوں نہ ہو، یہ اپنے قریبیوں کے لیے بھی ایسا نہیں کر سکتے کہ وہ مشرک ہو، شرک کرنے والا شراکت کرنے والا ہو مملکت الہیہ کے ساتھ، اور ان کا وہ قریبی ہے، تو قریبیوں کے لیے بھی وہ ایسا نہیں کر سکتے۔ من بعد ما تبین لہم، بعد اس کے کہ وہ ان کے اوپر واضح ہو جائے، انہم اصحاب الجحیم، کہ یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جو قید خانے کے اندر جانے والے ہیں۔ تو قید خانے میں جانے والوں کے لیے آپ تحفظ نہیں کر سکتے، ان کے تحفظ کے لیے کوئی کوشش نہیں کر سکتے، یا ان کے تحفظ کے لیے کوئی کام نہیں کر سکتے۔ وما کان استغفار ابراہیم علی ابی ہے، اور نہیں تھا تحفظ طلب کرنا ابراہیم کا لی ابی ہے، اپنے لیڈر کے لیے، اپنے جو ان کا لیڈر تھا قومی، تو اس کے لیے ابراہیم کا تحفظ طلب کرنا، یہ اس کا استثناء ہے یہاں پر کہ انہوں نے تحفظ کیا تھا، الا ان معدہ، سوائے اس کے کہ انہوں نے اس سے وعدہ کیا تھا، وعدہ ایاہو، جو اس نے ہم سے وعدہ لیا تھا، تو ہمارے ساتھ اس نے جو وعدہ لیا تھا، تو اس وعدے پر انہوں نے اس کو کہا تھا کہ میں استغفار طلب کروں گا۔ فلما تبین، پس جب اس کے اوپر واضح ہو گیا، لہو اس کے لیے، انہ عدو للہ، کہ یہ تو دشمن ہے مملکت الہیہ کا، تبرأ منہ، تو اس نے اس سے بیزاری کا اعلان کر دیا، یعنی کہ ان کا ارادہ تو تھا کہ اس کو تحفظ ملے، لیکن جب اس کے اوپر یہ واضح ہو گیا کہ یہ تو مملکت الہیہ کا دشمن ہے، یہ تو اس آئین کا دشمن ہے جو مملکت الہیہ جس بنیاد پر کام کرتی ہے، تو تبرأ منہ، تو پھر اس سے بیزاری کا اعلان کر دیا۔ انا ابراہیم، یقیناً ابراہیم جو تھے، لواہ الحلیم، وہ بڑے نرم دل اور بڑے بردبار تھے۔ وما کان اللہ لیضل، اور مملکت الہیہ ایسا نہیں ہے کہ کسی کو گمراہ کر دے، قوماً، کسی بھی قوم کو وہ گمراہ قرار دے، یہ مملکت الہیہ نہیں کرتی، مملکت الہیہ ایسا نہیں کرتی۔ بعد اذ ہداہم، بعد اس کے کہ ان کو رہنمائی مل جائے، حتیٰ یبین لہم، یہاں تک کہ ان کے لیے واضح کر دیا جاتا ہے، ما یتقون، کہ انہوں نے کس چیز سے ہم آہنگ ہونا ہے، یعنی کہ وہ احکامات جن سے انہوں نے ہم آہنگ ہونا ہے، اس کو واضح کرنے سے پہلے کسی کے اوپر ظلم نہیں کیا جاتا، کسی کے اوپر مطلب کہ گمراہی کا لیبل نہیں لگایا جاتا، جب تک کہ ان کو واضح نہ کر دیا جائے کہ انہوں نے کس ضابطے سے ہم آہنگ ہونا ہے۔ ان اللہ بکل شیء علیم، یقیناً مملکت الہیہ تو ہر شے کا جاننے والی ہے، ہر شے کے معاملات اس کے سامنے اوپن ہوتے ہیں۔ ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، اور یقیناً مملکت الہیہ کے لیے ہے ملک، اختیارات، سماوات والارض، حکومتوں کے اور ملک کے سارے کا سارے اختیارات مملکت الہیہ کے پاس ہوتے ہیں، آئین کے حوالے سے ہوتے ہیں۔ یحیی و یمیت، وہ حیات بخشی دیتا ہے اور ناکام قرار دیتا ہے، ناکامی اور کامیابی کا سارا دار و مدار وہ اس آئین کے تحت ہوتا ہے۔ وما لکم من دون اللہ من ولی، اور نہیں ہے تمہارے لیے مملکت الہیہ کے سوا کوئی سرپرست، ولا نصیر، اور نہ کوئی مدد کرنے والا، تمہاری مدد کہیں سے نہیں ہو سکتی، اور تمہاری سرپرستی کوئی نہیں کر سکتا، وہ کرنے والا صرف اور صرف مملکت الہیہ ہے۔ لقد تاب اللہ علی النبی، اور تحقیق رجوع کیا مملکت الہیہ نے بلند عہدیدار کی طرف، والمہاجرین، اور وہ جو اپنے ذہن کو بدل کر آئے، والانصار، اور وہ جو مددگار ہوئے، الذین اتبعوہ، وہ لوگ جنہوں نے اس کی اتباع کی، مملکت الہیہ کے احکامات کی، فی ساعت، اس گھڑی کے اندر، اس وقت کے اندر، اس جو مشکل وقت تھا، من بعد ما قاد یزیغ قلوب فریق منہم ثم تاب علیہم، الذین اتبعوا، کہ وہ لوگ جنہوں نے اتباع کی اس کی، فی ساعت عسرۃ، 20 مشکل گھڑی میں، بعد اس کے، ما قادا یزیغ قلوب، کہ ان کے مراکز جو ہیں وہ کج ہو گئے، وہ انہوں نے بربادی کرنا شروع کی، فریقاً منہم، ان میں سے فریق نے ایک نے، ثم تاب علیہم، پھر ان پر رجوع کیا گیا، انہ بہم رؤوف الرحیم، یقیناً وہ تو ان کے ساتھ رؤوف رحیم، شفقت کرنے والا اور بارحمت ہے۔ وعلی ثلاثۃ، اور اوپر وہ تیسرا حصہ جو ہے، الذین خلفوا، وہ جو خلیفہ بنے، وہ جو ناخلف ہوئے، تو یہ یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ ان لوگوں پر، وعلی ثلاثۃ، وہ جو تیسرا حصہ تھے، الذین خلفوا، وہ جو ناخلف ہو گئے، پیچھے چھوڑ دیے گئے، حتیٰ اذا ضاقت علیہم الارض، یہاں تک کہ ان پر ملک کے معاملات جو ہیں، ملک کے حوالے سے بڑا مطلب کہ تنگی آ گئی، ان کے اوپر تنگ ہو گئے، وہ
मुल्की मामलात के हवाले से, बीमार रहबत, बावजूद इसके कि उनके लिए बड़ी वसअत थी, वज़ाक़त अलैहिम अनफुसहुम, और तंग हो गए उन पर उनकी अपनी नफ्सियात, उनकी अपनी सोचें, उनके हवाले से वो तंग हो गए कि वो तकलीफ़ में आ जाएंगे और तकलीफ़ में आ गए। वज़न्नु, और उन्होंने यकीन कर लिया, ये गुमान के मानों में भी इस्तेमाल होता है लेकिन यहाँ पर ये यकीन के मानों में भी है। वज़न्नु, और उन्होंने यकीन कर लिया, अन ला मलजा मिन अल्लाह, कि उनका कोई ठिकाना नहीं है ममलकत इलाहिया के सिवा, इल्ला अलैहि, सिवाय उसी की तरफ, कि उसी ममलकत इलाहिया की तरफ उनका ठिकाना है, वहीं पर उनका रजू करना है। सुम्मा ताबा अलैहिम, फिर उनके ऊपर रजू किया गया, लियतूबू, ताकि वो फिर आएँ, वापस लौट आएँ, तौबा कर लें। इन्नल्लाह हुवा तव्वाबुर रहीम, यकीनन ममलकत इलाहिया तो लौट आने वालों के लिए बारहमत है, रहीम, रहमा से नशो देने वाली, उनके अमाल के नतीजे निकालने वाली। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ वो लोगों जो अमन कायम करने वाले हो, ममलकत इलाहिया के ज़ाब्ते से हम हो जाओ, वकूनू मासादिकीन, और हो जाओ तस्दीक करने वालों के साथ, माकाना ले अहल मदीना, और नहीं है अहलियत रखने वाले उस दारुल खलाफा की, वमन हौलहुम, और इनके जो इर्द गिर्द है, मिनल अराब, जिन पर निशान ज़दा कर दिया, जिनको निशान ज़दा किया गया, आई यतखल्लफु, ये कि वो मुखालफत करें, खिलाफत मुखालिफ हो जाएँ, आन रसूलुल्लाह, ममलकत इलाहिया के ख़िलाफ़, वला यरगबू, और नहीं ना वो चाहें, ना वो पसंद करें, बि अनफुसिहिम, अपनी नफ्सियात से ज़्यादा, अपनी सोच से ज़्यादा, अन नफ्से ही, उनकी नफ्सियात को अपनी नफ्स से ज़्यादा उनको रगबत ना रखें उनके साथ। ज़ालिका बेअन्नहुम, देखो ये पीछे बता दिया गया कि वो जो दारुल खिलाफा के लोग हैं और जो उनके इर्द गिर्द के लोग हैं, उनसे ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है, और वो जो जिनको निशान ज़दा कर दिया गया है, आई यतखल्लफु, ये कि वो मुखालफत करें ममलकत इलाहिया के भेजे गए के खिलाफ, वला यरगबू, और वो ना रगबत रखें अपनी नफ्सियात से ज़्यादा, अन नफ्से ही, उसकी नफ्सियात की, उसकी सोच की, उसकी हवाले से, जिस हवाले से उनको भेजा गया है, तो उनकी नफ्सियात की ज़्यादा पासदारी होनी चाहिए उनको, अपनी नफ्सियात से, अपनी सोच से ज़्यादा। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये इसलिए कि वो लोग, ला युसीबहुम, नहीं उनको पहुँचा, जुल्म ज़म्म, कोई जम, जमा से है ये जोए मीम हमजा, जमा, जिसका माना होता है प्यासा होना, इंतहाई शिद्दत की प्यास। तो कहा कि ये इस वजह से तुम्हें कहा गया है कि तुम्हारी रगबत जो है वो उस ममलकत इलाहिया के भेजे हुए के साथ होनी चाहिए, अपनी सोच से ज़्यादा उसके लिए, उसकी सोच को तुमने पेश नज़र रखना है, क्योंकि ये इस वजह से बताया गया कि उनको जो प्यास पहुंची है, और वला नस्बन, और उनको जो नस्ब किया गया, जो मतलब के सामने रखा गया, निशाने पर रखा गया, तो ये इस वजह से कि उनको निशाने पर भी रखा गया, उनको प्यास भी थी रहनुमाई के हवाले से, या ये फिज़िकल भी मतलब कि प्यास होती है, और एक रहनुमाई के हवाले से उसे रहनुमाई की प्यास होती है, तो कि उनको ये चीज़ें नहीं पहुंची हैं, लेकिन उन्होंने इन चीज़ों का सामना किया है कि उनको सामने निशाने पर रखा गया, वला मखमसातन, और ना उनको कोई मखमसा। तो मखमसा ये एक ऐसे बात के अंदर मुब्तला हो जाना कि वो मतलब कि फैसला नहीं कर पाते कि किधर जाए, मखमसे के अंदर जो आ जाते हैं कि वो कहीं इधर उधर निकलने के लिए अपना मतलब कि वो कोई सही रास्ता मुतय्यन नहीं कर पाते, तो वो मखमस में थे फी सबिलिल्लाह, ममलकत इलाहिया के रास्ते में चलते हुए, वला यती यतूना मोतियन, और ना ही उन्होंने कोई लंबा सफ़र तय किया है किसी मुश्किल के हवाले से, युगैज़ुल कुफ़ार, के जिसके हवाले से कि वो जो इनकार हक करने वाले हैं वो गज़ब नाक होते हैं उनके ऊपर। तो आपने कोई ऐसा काम नहीं किया, कोई ऐसा सफ़र तय नहीं किया कि जिसके हवाले से कोई कुफ़ार मतलब कि कुफ़ार के गैज़ो गज़ब का सामना हो तुमने, लेकिन वो जो भेजे गए थे उन्होंने इसका सामना किया है। वला यनालूना मिन अद्दुबिन, और उनको नहीं पहुंचा कोई दुश्मनी के मामलात के हवाले से। नीलन, ये नीला इसका माना है कुछ दुश्मनों से छीन कर ले आना, तो जो उन्होंने दुश्मनों के हवाले से एक उनको गज़ान पहुंचाई है कि उनसे लिया है, इल्ला कुतिबा लहुम बिही, मगर लिखा गया उनके लिए इसके बारे में, अमलन सालिहान, एक सालिह अमल, कि जो उन्होंने उनके जो हक नहीं थे, वो जो दुश्मन के हवाले से उनके सामने मौजूद थे, उससे उन्होंने छीन कर लिया है वो हक, मगर लिखा गया उनके लिए एक सलाहियत बख्शा मत। इन्नल्लाह ला यज़ीउ, यकीनन ममलकत इलाहिया नहीं ज़ाया करती, अजरुल मोहसिनीन, बदला हुसन कराना काम करने वालों का बदला फिर ममलकत इलाहिया रोकती नहीं है, वो उनको देती है। वला युनफिकूना नफक़तन सगीरतन वला कबीरतन, और नहीं खर्च करते कोई खर्च करने से, कोई छोटा हो या बड़ा, कोई छोटे से छोटा मामला या बड़े से बड़ा खर्च करने का मामला कोई भी हो,
वला यक्ताउन वादियन, और नहीं वो किसी वादी को तय करते, किसी कोई सर करते मामला, इल्ला कुतिबा लहुम, लेकिन उनके लिए लिखा जाता है, लिया जज़ियहुमुल्लाहु आसाना, ये कि ममलकत इलाहिया उनको बदला देती है बेहतरीन माकानु यामलून, जो भी वो अमल करते हैं। तो ममलकत इलाहिया के हवाले से वो जो अमन कायम करने वाले या उसके जो नुमाइंदे मुकर्रर किए जाते हैं, वो कोई भी छोटा बड़ा अमल जो करते हैं, किसी खर्च करने के हवाले से हो, दुश्मन से उनका हिस्से जो ममलकत इलाहिया के हवाले से जो रिक्वायरमेंट हो, तो उस पर जो काम करते हैं वो सारे का सारा उनका बदला दिया जाते हैं बेहतरीन अंदाज से। वह माँ काना लिल मोमिनून, और नहीं है किसी भी अमन कायम करने वाले के लिए लियन फिर काफा, कि ये कि वो निकले सारे का सारे कर फलौला नाफरा मिन कुल्ले फिरकतिन, बस क्यों ना हुआ हर ग्रोह से, सारे के सारे ग्रोहों से, मिन हम उनमें से, बस क्यों ना हो फलौला नाफरा मिन कुल्ले फिरकतिन, कि हर जो ग्रोह है उनमें से क्यों ना हुआ कि कोई भी ग्रोह उनमें से जो है मिन हम ताइफतुन, के वो निकलते एक ग्रोह बनकर, लितफक्का हो, ताकि वो गौर व फिक्र करते फिर दीन के मामले में, रसूल ज़वाबत के मामले में, जो ममलकत इलाहिया की तरफ से आइन दिया गया है, ज़ाब्ता दिया गया है, तो क्यों ना हुआ उन लोगों से कि वो कोई एक ग्रोह भी ऐसा होता कि वो निकलता गौर व फिक्र के लिए दीन के मामले में, ज़ाब्ते के मामले में, वाले यंज़िरु कौमहुम, और वो अपनी कौम को फिर पेश आगाही देते, इज़ रजऊ, जब उनकी तरफ लौटते, अलैहिम, उनकी तरफ, लअल्लहुम यहज़रून, ताकि वो भी बच जाते, वो भी हिफाजत में आ जाते। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगों जो अमन कायम करने वाले हो, कातिलुल लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़्फ़ार, बस आप जंग कीजिए उन लोगों से जो इनकार हक करने वाले हैं, जब वो आपके सामना करें, आपके सामने आए, तो उनसे आप जंग करें। वल वले वले यजिदु फ़ीकुम गिल्ज़ा, और ये कि वो जो इनकार हक करने वाले हैं वो तुम्हारे अंदर गिल्ज़ा पाएँ, एक सख्ती पाएँ, यानी कि आइन के हवाले से इतनी सख्ती हो कि किसी को रू रियायत की आप जगह न दें, कि उनके साथ रियायत नहीं होनी चाहिए। वालमु अन्नल्लाह माल मुत्तकीन, और इस बात को जान लो कि यकीन ममलकत इलाहिया जो कवानीन से हमहंग होने वाले हैं और सख्ती रखते हैं कवानीन के हवाले से, तो ममलकत इलाहिया उनके साथ। वाइज़ा माउंजिलत सूरतन, और जब कभी उतारी जाती है कोई सूरत, कोई पाबंदी वाले अहकाम, फ़मिनहुम मन यक़ूलु, पस उनमें से हैं जो कहते हैं, अय्यकुम ज़ादतहु हाज़िही ईमान, कि इस जो पाबंदी उतारी गई है, जो सवरा इसका रूट है, और सवरा दीवार को कहते हैं, रुकावट को कहते हैं, और रुकावट हमेशा कानून के हवाले से, तो बस भी वो कहते हैं कि इस पाबंदी से किसके अंदर ज़्यादा हुआ है, किसके ज़्यादा अमन के हवाले से जो उसकी सोच है वो ज़्यादा दराज हुई है, ज़्यादा बड़ी है। फ़मल्लज़ीना आमनू, बस वो लोग जो अमन कायम करने वाले हैं, फ़ज़ादतहुम ईमान, बस वो ज़्यादा होते हैं अपने अमन के हवाले से, अपने मुआहदात के हवाले से, जो उनके अमन के मुआहदात हैं उसके हवाले से वो ज़्यादा हो जाते हैं। वह हम यस्ताबशिरून, और वो उससे खुशियाँ मनाते हैं कि ये पाबंदी उनके लिए फ़ायदेमंद है। वमल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन, और वो लोग जिनके मराकज़ के अंदर कोई बीमारी है, कोई तकलीफ़ है, फ़ज़ादतहुम रिजसन, बस वो ज़्यादा हो जाते हैं गंदगी में, इला रिजसिहिम, उनकी गंदगी के साथ एक और गंदगी शामिल हो जाती है, क्योंकि पहले तो अगर 10 अहकाम से 11वां जो ज़ाब्ता आया है उनके फ़ायदे के लिए, तो वो उसको नुकसान समझते हैं, तो वो गंदगी है उनके लिए, तो ये वो समझते हैं कि उनकी गंदगी में एक और इजाफा हो गया उसके इनकार करने से। ये ममलकत इलाहिया ने बता दिया कि बस ज़्यादा हो गया वो गंदगी के हवाले से, जो उनके मराकज़ में थी, उस गंदगी के साथ एक और गंदगी शामिल हो गई है कि एक और उन्होंने इनकार कर दिया। वह मातू व हम काफिरून, और वो नाकाम भी होंगे तो इनकार ही की हालत में। अवला यरौना, क्या वो गौर नहीं करते, अन्नहुम यफ्तनून फी कुल्ले आमिन, कि वो फितने में डाले गए, आजमाइश में डाले गए, फी कुल्ले आमिन, हर मुआहदे के तहत, जो भी उन्होंने मुआहदा किया, जो भी उनके मुआहदे थे, उन हर मुआहदे के ऊपर, आम हवामा से है, और ये इस साल को भी कहते हैं और मुआहदात को भी कहते हैं, क्योंकि वो मुआहदात जब एक ख़त्म हो जाता है दूसरा होता है, तो हर मुआहदे के ऊपर उन्होंने वो जो आजमाइश में पड़े हैं। तो अन्नहुम यफ्तनूना फी कुल्ले आमिन बर्रातिन, कि हर मामलात के, हर मुआहदे के ऊपर वो आजमाइश में डाले गए, आजमाइश में पड़ गए हर मरतबा, और मर्रातैन, या दोहरी मरतबा, सुम्मा बार बार, उनके मर्रातैन ये बार बार के हवाले से भी होता है कि बार बार वो इस आजमाइश में पड़े हैं, और मर्रातैन, सुम्मा ला यतूबून, फिर भी वो ताइब नहीं होते, पलटते नहीं हैं, वला हम यज़क्करून, और ना ही वो नसीहत। वइज़ा मा उनज़िलत सूरतन, और जब भी कोई नाज़िल की जाती है सूरतन, कोई पाबंदी, नज़रा बाज़हुम इला बाज़, और वो एक दूसरे की तरफ देखते हैं, हल यराकुम मिन अहदिन, क्या तुमको वाच किया, कोई समझाया गया किसी एक के हवाले से, सुमन सरफ़, फिर वो फिर जाते हैं, सरफ़ अल्लाह क़ुलूबहुम, तो ममलकत इलाहिया ने उनके मराकज़ को ही फेर दिया। बेअन्नहुम कौमुन ला यफ़क़हून, ये इस वजह से
کہ وہ ایسی قوم ہے جو غور و فکر کرتی نہیں ہے، یعنی کہ کسی بھی پابندی کو وہ اپنے فائدے میں نہیں گردانتے، ان کا ایک اپنا سوچ و نظریہ ہے۔ لقد جاءکم رسول، تحقیق تمہارے پاس آ چکا ہے اس کا پیغام، من انفسکم، تمہارے اپنے نفسیات کے حوالے سے، تمہاری اپنی سوچ کے حوالے سے تمہارے پاس اس کا ایک پیغام آ چکا ہے، یا پیغام لانے والا آ چکا، عزیز علیہ، اور اس کے اوپر گراں ہے یہ بات، ما انتم، کہ تم کسی مشکل میں پڑو، تمہاری مشکل میں پڑنے کے حوالے سے اس کو یہ بات پسند نہیں ہے کہ جس کو بھیجا گیا ہے وہ یہ پسند نہیں کرتا کہ ہمارے لوگ جو ہیں ان کے اوپر کوئی مشکل آ جائے، تو وہ اپنی نفسیات کے حوالے سے، اپنی سوچ کے حوالے سے جس کو بھیجا گیا ہے کہ وہ اپنی نفسیات سے اس کو یہ ناپسند ہے بات کہ تم کسی مشکل میں پڑو۔ حریص علیکم، وہ حریص ہے، وہ چاہتا ہے یہ تمہارے بارے میں، بالمومنین، کہ تم امن قائم کرنے والوں کے ساتھ ہو جاؤ، رعوف الرحیم، اور وہ شفقت کرنے والا اور تمہارے اعمال کا نتائج دینے والا ہے۔ فائن تولو، پس اگر تم منہ پھیر لو گے، فقل، پس تم اعلان کر دیجئے، اگر وہ تمہاری بات نہ مانیں، تم سے منہ پھیر لیں، کہ باوجود اس کے کہ آپ ان کے لیے اپنی نفسیات کے حوالے سے اس بات کے اوپر خواہش مند ہیں کہ یہ کسی مشکل میں نہ پڑیں، اور آپ کی خواہش یہی ہے کہ وہ امن قائم کرنے والوں کے ساتھ ہوں، اور آپ شفقت اور رحمت کے حوالے سے ان کے ساتھ ہیں، اگر یہ پھر بھی تمہاری بات نہ مانیں، بس اعلان کر دو، حسبی اللہ، کہ کافی ہے میرے لیے مملکت الہیہ، لا الہ الا ہوا، دیکھو اس کے سوا تو کوئی حاکم ہے نہیں ہے، یعنی کہ وہ جس آئینی حوالے سے مملکت الہیہ کام کر رہی ہے، اس آئین کے حوالے کے والے سے کوئی بھی حاکم نہیں ہے تمہارا، وہ آئین ہی تمہارا حاکم ہے، لا الہ الا ہوا، نہیں ہے کوئی حاکم مگر وہی ہے، وہی مملکت الہیہ ہے، یا وہی آئین ہے، علیہ توکلت، میں تو اسی پر بھروسہ کرتا ہوں، وہ ہوا رب العرش، اور وہی ہے ربوبیت پورے عرش کی، پورے حکومت کی، عظیم، جو بہت ہی عظیم ہے، بہت ہی بڑی ہے، بہت ہی بڑی ربوبیت کرنے والا جو حکومت ہے، وہ تو وہی آئین ہے، اس آئین کے تحت جو مملکت الہیہ چل رہی ہے، اس آئین کے اوپر میں بھی بھروسہ کرتا ہوں، اور وہ ہوا عرش العظیم، یہ بڑی، بہت بڑی حکومت ہے، جو عظیم حکومت ہے، جس کے اوپر میں بھروسہ کرتا ہوں۔ والسلام۔